एक उम्मीद सुनहरे ख्वाबों की जो आपने देख रखे हैं अपने बच्चों के लिए, सुनहरे कल की सूरत में। उस सुनहरे कल के लिए हम संवारते हैं आपके बच्चों का मुस्तकबिल। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन गुज़िश्ता 33 वर्षों से दिखा रहा है रास्तों को मंजिल, उम्मीद को रोशनी, इल्म से अमल की रवायत, बच्चों के रोशन मुस्तकबिल का ज़ामिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, मैं आपका टीचर जुल्फ़कार अली। स्टूडेंट कैसे हैं? यकीनन तमाम लोग खैर वफ़ियत से होंगे। स्टूडेंट जैसे आपको पता है कि हमने सेकंड टर्म का अपना सिलेबस शुरू किया हुआ है। हमने डाटा और जो आपके प्राइवेसी वाला चैप्टर है, चैप्टर 4, उसको हमने शुरू किया था। और हमने प्रीवियस लेक्चर में बात की थी पेटेंट क्या होता है, कि प्रोटेक्ट योर आइडिया, अपने आइडिया को प्रोटेक्ट करना पेटेंट कहलाता है। मतलब आपने किसी भी फील्ड में रिसर्च की है, आप मेडिकल की फील्ड हो सकती है, कोई साइंटिफिक रिसर्च हो सकती है, तो आप अपने आइडिया को पेटेंट करवा लें। उसका एडवांटेज क्या होगा कि कोई भी कल को आपके आइडिया को इस्तेमाल करते हुए आपके आइडिया को यूटिलाइज़ करता है तो उसको पहले आपसे परमिशन लेनी पड़ेगी। अब अगर आप परमिशन देंगे तो आपके आइडिया की वजह से जो चीज़ बनाई जाएगी, कोई मेडिकल कोई मेडिसिन हो सकती है या और कोई साइंटिफिक चीज़ हो सकती है, तो उसमें उसको कुछ ना कुछ शेयर देना पड़ेगा, माली तौर पे आपको फ़ायदा देना पड़ेगा। तो पेटेंट होता है बेसिकली अपने आइडिया को प्रोटेक्ट करना। इसी तरह हमने बात की थी कॉपीराइट, कि कोई भी बुक हो सकती है, कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है, कोई बिल्डिंग का नक्शा हो सकता है, तो उसके कॉपीराइट होती है, यानी उसको आप जिसने वो चीज़ बनाई है उसकी परमिशन के बगैर आप उसको कॉपी नहीं कर सकते। फिर इसमें हमने बात की थी सॉफ्टवेयर पायरेसी की, कि जो सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर बनाने वाले उसको जो है वो फाइनेंशियल बेनिफिट होना चाहिए जिन्होंने सॉफ्टवेयर बनाया है। तो वो क्या करते हैं कि जब भी कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो की प्रोवाइड करते हैं, और की इस चीज़ की श्योरिटी देता है कि सिर्फ जो है वो लोग जिन्होंने उस सॉफ्टवेयर को परचेज़ किया है वही उस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करेंगे, दूसरा पर्सन जो उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। ठीक है, और आज आइए इसी लेक्चर को हम आगे कंटिन्यू करते हैं। जी स्टूडेंट, 9th कंप्यूटर साइंस चैप्टर 4, चैप्टर का नाम है स्टूडेंट डाटा एंड प्राइवेसी। लेक्चर नंबर 81 है स्टूडेंट, जो कि आज हमने शुरू करना है। तो सबसे पहले देखें कि स्टूडेंट हमने लेक्चर नंबर 80 में क्या पढ़ा, उसको हम एक दफ़ा रिवाइज़ कर लें। तो स्टूडेंट लेक्चर नंबर 80 को एक दफ़ा हम रिवाइज़ करते हैं। लेक्चर नंबर 80 में हमने बात की थी पेटेंट। पेटेंट इज़ अ वे टू प्रोटेक्ट एन आइडिया, अपने आइडिया को प्रोटेक्ट करना। आपने अगर कोई चीज़ बनाई है, उसका किसी चीज़ का आपने आइडिया दिया है, कोई ऐसी प्रोडक्ट जो मार्केट में इन फ्यूचर बन सकती है, उसके बारे में आपने कोई फर्दर इम्प्रूवमेंट का आइडिया दिया है, तो आप उसको पेटेंट करवा लें। उसका फ़ायदा ये होगा कि कोई भी पर्सन जो है वो आपकी इजाज़त के बग़ैर, परमिशन के बग़ैर जो है वो आपके आइडिया से कोई चीज़ नहीं बना सकता। इफ़ यू आर डूइंग रिसर्च इन सम फील्ड एंड यू हैव एन आइडिया, आप किसी भी फील्ड में रिसर्च करते हैं, मेडिकल हो सकती है, कुछ साइंटिफिक रिसर्च हो सकती है, देन यू मस्ट गेट पेटेंट फॉर दैट आइडिया। जब भी आपको रिसर्च करते हैं किसी भी फील्ड में तो आप अपने आइडिया को पेटेंट करवा लें। इट गिव यू द राइट टू एक्सक्लूड अदर फॉर मेकिंग और सेलिंग इन्वेंशन यूजिंग योर आइडिया। ये दूसरे लोगों को इस चीज़ से मना करेगा कि वो आपकी इजाज़त के बगैर आपके आइडिया को इस्तेमाल करते हुए कोई प्रोडक्ट ना बनाएं और उसको मार्केट में सेल आउट ना करें। फॉर एग्जाम्पल, if you are doing research in the medical field and gave a new idea to treat a particular disease, some pharmaceutical companies can make medicine on the basis of your idea. Ethically, they must seek your permission before making medicine using your idea. आप मेडिकल फील्ड में कोई रिसर्च करते हैं, कोई आप किसी डिज़ीज़ की कोई मेडिसिन बनाते हैं, तो कुछ फार्मास्यूटिकल जो कंपनीज़ हैं वो आपसे बग़ैर इजाज़त के
आपने जो मेडिकल फील्ड में रिसर्च की है वो कुछ फार्मास्यूटिकल कंपनीज आपके उस आइडिया को चोरी करती हैं और जो आपने बेसिक रिसर्च की थी उसको इस्तेमाल करते हुए मेडिसिन बना लेती हैं। तो स्टूडेंट ये इलीगल है। आप चूँकि आपने अपने आइडिया को पेटेंट करवाया है वो आप उनके ख़िलाफ़ कोई सा भी कानूनी एक्शन जो ले सकते हैं। गवर्नमेंट जो है इस चीज़ को अलाउ करती है। तो इसलिए जब भी आप कोई रिसर्च करें तो इसके लिए ज़रूरी है कि एथेटिकली दे मस्ट सीक योर परमिशन। तो जब भी वो आपके आइडिया को इस्तेमाल करते हुए कोई चीज़ बनाते हैं बिफोर मेकिंग मेडिसिन यूजिंग योर आइडिया, उनको परमिशन लेनी चाहिए, अखलाकी तौर पर भी, कानूनी तौर पर भी। दे शुड आल्सो पे अ सर्टेन अमाउंट अपॉन सेल ऑफ द मेडिसिन। जो आपके आइडिया को इस्तेमाल करते हुए मेडिसिन बनाई गई है उसका जितनी भी सेल हुई है, जितना भी उसको प्रॉफिट हुआ है, जितने भी पैसा मिला है उसमें आपकी कुछ ना कुछ परसेंटेज होगी। फॉर दिस पर्पज़ यू मस्ट गेट अ पेटेंट। तो ये तमाम पर्पज़ के लिए जब भी आप कोई रिसर्च करते हैं, कोई मेडिकल रिसर्च करते हैं, कोई साइंटिफिक रिसर्च करते हैं तो आप अपने उस आइडिया को पेटेंट करवा लें, जिससे क्या होगा कि कोई भी दूसरा पर्सन आपके आइडिया को अगर चोरी करता है तो वो एथेटिकली और लीगली जो है आप उसके ख़िलाफ़ जो कानूनी एक्शन कर सकते हैं। फिर हमने स्टूडेंट बात की थी कॉपीराइट। सम आइडिया और प्रोडक्ट कैन नॉट बी कॉपी। अक्सर आपने देखा होगा बुक के ऊपर लिखा होता है कॉपीराइट लॉ, ठीक है। ये कॉपीराइट जो है वो बुक भी हो सकती है, सॉफ्टवेयर भी हो सकता है, मूवी भी हो सकती है, पोइट्री भी हो सकती है, पेंटिंग भी हो सकता है, हाउस आर्किटेक्चर घर का नक्शा भी हो सकता है, आर एनी अदर वर्क प्रोटेक्ट बाय द कॉपीराइट लॉ। यानी जब भी आप कोई बुक बनाते हैं, कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं, कोई मूवी बनाते हैं, पोइट्री बनाते हैं, पेंटिंग बनाते हैं या किसी घर का नक्शा बनाते हैं तो आप उसका कॉपीराइट लॉज के तहत उसको आप प्रोटेक्ट कर लेते हैं, जिससे क्या होगा कि अकॉर्डिंग टू द रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो कोई भी दूसरा पर्सन जो है वो आपकी उस प्रोडक्ट को कॉपी नहीं कर सकता। सिमिलरली सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स आर मोस्टली कॉपीराइट प्रोटेक्ट। इसी तरह जो डिफरेंट किस्म के सॉफ्टवेयर्स हैं उनके भी कॉपीराइट प्रोटेक्ट होते हैं। कॉपीराइट लॉ डज नॉट अलाउ टू मेक इलीगल कॉपीज ऑफ द सॉफ्टवेयर एंड इंस्टॉल इट ऑन द अदर कंप्यूटर आर सेल इट। हमने जो कॉपीराइट जो है वो उसमें सॉफ्ट लिफ्टिंग वगैरह हमने बात की थी, ठीक है जी, कि उसमें जो है वो जब आप एक सॉफ्टवेयर का जो है वो लाइसेंस हासिल करते हैं तो लीगली जो है वो कानूनी तौर पे यही है कि आप अपने एक कंप्यूटर पर उसको इंस्टॉल करें। इट अलाउ सॉफ्टवेयर डेवलपर टू बेनिफिट फिनेंशियल फ्रॉम देयर वर्क। अब कॉपीराइट लॉ का ये फ़ायदा होता है कि जो सॉफ्टवेयर बनाने वाले हैं उनको माली फ़ायदा पहुंचता है कि उनका सॉफ्टवेयर जो है वो सेल होता है। जब सेल होता है तो उनको फिनेंशियल बेनिफिट पहुंचता है उनके काम का। तो कॉपीराइट लॉ जो है वो सॉफ्टवेयर पे भी अप्लाई होते हैं। इट मीन्स दैट वी कैन नॉट कॉपी दैम लाइक माइक्रोसॉफ्ट विंडो, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वगैरह। आपको पता है ये जो आपके ओरिजिनल सॉफ्टवेयर हैं जिसकी जो हम मार्केट में परचेज़ करने पड़ते हैं उसमें अच्छी खासी हमें पे भी करना पड़ता है। वो ऑफिशियल सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि हम उसका जो है लाइसेंस लेते हैं। जैसे जेन्युइन विंडो का हम वर्ड यूज़ करते हैं कि ये जेन्युइन विंडो है। जेन्युइन विंडो से क्या मुराद कि ये एक जो है वो लाइसेंस शुदा जो है ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे पास अवेलेबल है। ट्रेड सीक्रेट। Trade secret are usually the secret that are playing an important role for the success of company. अब कोई भी अगर कामयाब कंपनी है, आप कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट लगा सकते हैं, कोई फैक्ट्री लगा सकते हैं, कोई और बड़ी ऑर्गेनाइजेशन लगा सकते हैं। तो हर कंपनी की कामयाबी के कुछ सीक्रेट्स हैं और अगर वो सीक्रेट चोरी हो जाएं अब उसको भी प्रोटेक्ट करवाना पड़ता है कि आपके कामयाबी के जो सीक्रेट हैं उसको और अगर कॉपी कर ले तो आपके बिल्कुल कंपटीटर में आ जाएगा, मुकाबले पे आ जाएगा। दे हैव लॉट ऑफ वैल्यू एंड यूज़फुलनेस फॉर द कंपनी। यानी जो उस कंपनी की कामयाबी के राज हैं, सीक्रेट्स हैं, वो उस कंपनी के लिए बड़े वैल्यूएबल और यूज़फुलनेस हैं। कीपिंग ट्रेड सीक्रेट इन द कंप्यूटर साइंस फील्ड इज़ वेरी इंपॉर्टेंट।
when more than one software company develop the same product but one of them take lead. عام طور پہ ہم نے دیکھا ہوگا کہ ایک ہی کمپنی کی، جیسے یہاں پہ آپ کی بک میں نوٹس میں اگزامپل ہے کہ جو ای میل بنانے کے لیے بہت سے جو ہے وہ آپ کے پاس اویلیبل ہیں. جی میل سے بنا لیتے ہیں، ہاٹ میل سے بنا لیتے ہیں، یاہو سے بھی آپ میل ایڈریس بنا سکتے ہیں. مگر ہر جو کمپنی کی دوسری پہ کچھ نہ کچھ فائدے ہیں، کچھ نہ کچھ وہ کمپیٹیٹرز ہیں، مقابلہ ہوتا ہے، کمپٹیشن ہوتا ہے، تو اس میں ایک دوسرے سے زیادہ وہ برتری لینے کی کوشش کرتے ہیں. پھر ہم نے لاسٹ ٹائم بات کی تھی سبوٹیج. سبوٹیج کیا ہوگا؟ سبوٹیج از اے سیریس اٹیک آن کمپیوٹر سسٹم. سم ملینیس یوزر کین اٹیک دا سسٹم وائل سٹنگ ریموٹلی. کہ کچھ جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ حاسد لوگ، کینہ پرپز لوگ دور دراز، سٹنگ ریموٹلی یعنی دور دراز بیٹھ کے وہ کیا کرتے ہیں، وائرس بھیج کے، یا آپ عام طور پر کوئی فری سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو وہ اس فری سافٹ ویئر کے ساتھ وائرس بھی بھیج دیتے ہیں. اب یہ جو سبوٹیج میں آپ کا کوئی وہ مالی نقصان نہیں کر رہے، مگر اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے کمپیوٹر کے اندر اہم قسم کی انفارمیشن یا بڑا ہی امپورٹنٹ قسم کا جو ڈیٹا ہے اس کا ضائع ہونے کا جو ہے وہ اندیشہ ہوتا ہے. تو once can send virus with some free software, it can change, destroy an information or sabotage a precious data. یعنی آپ کا اہم قسم کا ڈیٹا جو ہے، آپ کی امپورٹنٹ قسم کی انفارمیشن جو وہ ضائع ہو جاتی ہے. تو یہ ہمارا پریویس لیکچر تھا. آئیے آج کا لیکچر ہم شروع کرتے ہیں. سیف گارڈ پرائیویسی آف ادر، دوسروں کی پرائیویسی کی حفاظت کرنا، پروٹیکٹ کرنا، کہ دوسروں کی جو پرائیویسی ہے، ان کی پرسنل انفارمیشن ہے، ان کی ذاتی انفارمیشن ہے، اس کو کیسے پروٹیکٹ ہم کرتے ہیں. اس کی کچھ ایگزامپل ہیں. مثلا بیفور سبمٹنگ یور، اب کسی بھی ویب سائٹ پہ آپ انفارمیشن انٹر کرتے ہیں، بیفور سبمٹنگ یور نیم، ای میل ایڈریس اور ادر پرسنل انفارمیشن آن ویب سائٹ، لک فار دا سائٹس پرائیویٹ پالیسی. یعنی جب بھی آپ انٹرنیٹ پر کسی ویب سائٹ پہ اپنی پرسنل انفارمیشن، نام ہے، ای میل ایڈریس ہے، کوئی پرسنل انفارمیشن انٹر کر رہے ہیں، تو ساتھ ہی اگر آپ غور سے دیکھیں تو پرائیویسی پالیسی بھی لکھی ہوتی ہیں کہ جناب یہ انفارمیشن آپ کی کس کس کے ساتھ شیئر ہو سکتی ہیں. دس پالیسی شوڈ اسٹیٹ ہاؤ انفارمیشن ول بی یوزڈ اینڈ ویدر ناٹ بی انفارمیشن ول بی ڈسٹریبیوٹیڈ ادر آرگنائزیشن. اس میں آپ کو انٹیمیشن دی جاتی ہے، آلریڈی بتایا جاتا ہے، آپ کو ہر چیز پہلے آگاہ کی جاتی ہے کہ آپ کی یہ والی انفارمیشن آگے ڈسٹریبیوٹ کسی اور آرگنائزیشن کو ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. یعنی آپ کو ایک طرح کا الرٹ دیا جاتا ہے. یہ ایکچولی ویب سائٹ اپنا فرض پورا کر رہی ہے. ایکچولی دا ویب سائٹ وانٹ ٹو انفارم یو دیٹ ہاؤ فار دے ول گو ٹو دا سیف گارڈ یور پالیسی. بیسیکلی یہ جو ویب سائٹ ہے وہ آپ کو انفارم کر رہی ہے کہ آپ کی جو پرائیویسی ہے اس کو جو ہے، اس کی ہم جو ہے وہ دیکھ بھال کر رہے ہیں، اس کو لک آفٹر کر رہے ہیں، اور آپ کو الٹیمیٹلی انفارم کر رہے ہیں کہ یہ جو آپ انفارمیشن دے رہے ہیں یہ فلاں فلاں جگہ پہ ہم اس کو شیئر کر سکتے ہیں، فلاں آرگنائزیشن کو شیئر کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. تو پرائیویٹ جتنی بھی آپ کی ویب سائٹس ہیں اکثر کے ساتھ جو ہے وہ پرائیویسی پالیسی ہوتی ہے. جیسے یہ ایک ایگزامپل ہے کہ جب بھی آپ کوئی ورکنگ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کس طرح کی ٹک مار کے، میں نے ایز اے سیمپل ایک جو ہے چیز آپ کو دکھائی ہے کہ جس میں آپ جو ہے وہ اپنے برتھ فیملی ریلیشن شپ دے رہے ہوتے ہیں. یہ بہت سی انفارمیشن آپ جو ہے ٹک کرتے جا رہے ہیں، ٹک کرتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے ٹھیک. اور آپ جیسے ہی اوکے کرتے ہیں تو وہ انفارمیشن آپ کی آٹومیٹکلی اس ویب سائٹ کے پاس چلی جاتی ہیں. تو اس کے ساتھ اس نے پوری آپشن دی ہوتی ہیں کہ آپ کون کون سی انفارمیشن شیئر کرنا چاہتے ہیں، کون کون سی انفارمیشن شیئر نہیں کرنا چاہتے. پھر اسی طرح یور انفارمیشن از اسٹورڈ ان نادرا. نادرا کس کا ایبریویشن ہے جی؟ نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی. یہ حکومت پاکستان جو ہے نادرا کے تھرو آپ کے آئی ڈی کارڈ، ساری آپ کی پرسنل انفارمیشن جو ان کے پاس ہوتی ہیں، along with information of your family members، آپ کی فیملی ممبرس کی انفارمیشن ہوتی ہیں، آپ کی ڈیٹ آف برتھ کی انفارمیشن ہوتی ہے، آپ کس علاقے سے بلونگ کرتے ہیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ انفارمیشن ان کے پاس ہوتی ہے. سیف گارڈنگ دس ڈیٹا از اے ایتھیکل رسپانسبلٹی آف نادرا. کہ یہ نادرا کی ذمہ داری ہے، یہ رسپانسبلٹی. جیسے یہ لوگ دیکھیں نادرا کے آفس میں آ کے اپنا آئی ڈی کارڈ بنوا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ کو اپنی پوری پرسنل انفارمیشن، پورا اپنا فیملی بیک گراؤنڈ، ٹھیک ہے، اپنی فیملی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ پوری یہاں پہ بتانی پڑتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ نادرا کی ایک رسپانسبلٹی، ان کا ایتھیکل رسپانسبلٹی، اخلاقی ذمہ داری ہے
کہ وہ لوگ جو ان کے پاس آتے ہیں جن کا پرسنل انفارمیشن ان کے فیملی ممبر کے بارے میں ایچ اینڈ ایوری تھنگ ان کے پاس سٹور ہوتی ہے، تو وہ اس کو کیا کریں، رسپانسبل ہیں کہ اس کو آگے شیئر نہ کریں، اس کی یعنی پرسنل انفارمیشن کی حفاظت کریں۔ اسی طرح اسپیڈ کیمرہ آر اناؤنس بیفور ٹیکنگ یور پکچر آر ریکارڈنگ یور ویڈیو۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کسی جگہ جاتے ہیں، ہاسپٹل میں جاتے ہیں، بینک میں جاتے ہیں، یا اور بعض دفعہ روڈ کے اوپر لگا ہوتا ہے تو آپ کو کہا جاتا ہے کہ جی کیمرہ کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے۔ اس سے مراد ہے کہ آپ کو الرٹ کیا جاتا ہے، یعنی آپ بغیر بتائے آپ کی تصویر نہیں لی جا رہی، بغیر بتائے آپ کی ویڈیو نہیں بنائی جا رہی، آپ کو پہلے انٹیمیشن دی جاتی ہے۔ جب انٹیمیشن دی جاتی ہے تاکہ آپ بھی الرٹ ہو سکیں، ٹھیک ہے، تو یہ بھی اس بھی سیف گارڈ آپ کی ہے، اس کی حفاظت ہے آپ کی پرسنل انفارمیشن کو۔ تو اسپیڈ کیمرہ آر اناؤنس بیفور ٹیکنگ یور پکچر آر ریکارڈنگ یور ویڈیو، دیز اسٹیپ آر جسٹ ٹو سیف گارڈ یور پرائیویسی، کہ آپ کی پرائیویسی کی حفاظت کے زمرے میں آ جاتا ہے کہ آپ مینٹلی طور پر تیار ہوں۔ جیسے عام طور پر جو ہے آپ روڈ پہ جاتے ہیں، لمبے سفر پہ جاتے ہیں تو لکھا آتا ہے کہ اسپیڈ کیمرہ، اٹس مین دیٹ کہ آپ اپنے آپ کو بھی الرٹ کر لیں۔ اگر سپوز آپ کی سپیڈ جو ہے اس کی لمٹ سے زیادہ اور آپ کم کریں فوراً تاکہ آپ کیمرے کی نظر میں نہ آئیں، تو یہ آپ کو آلریڈی الرٹ کرتے ہیں تاکہ آپ اپنی جو ہے اپنے آپ کو اس چیز کے لیے تیار رکھیں کہ جو کیمرہ ہے جو آپ کو واچ کر رہا ہے۔ When you give information to an organization, it is duty of that organization to safeguard your privacy۔ جب بھی آپ کسی بھی آرگنائزیشن کو اسٹوڈنٹ اپنی پرسنل انفارمیشن دیتے ہیں تو یہ اس آرگنائزیشن کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ آپ کی پرائیویسی کی حفاظت کرے، یہ اس کی اخلاقی اور قانونی ذمہ داری ہے، رسپانسبلٹی ہے کہ آپ کی پرسنل انفارمیشن کو جو ہے وہ اس کو سیف گارڈ کرے، کہ اس کی حفاظت کرے۔ ایٹ اے ٹائم یو نوٹس دیٹ بورڈ آن دا روڈ اباؤٹ کیمرا واچنگ یو، دی پرپز آف سچ نوٹس ٹو الارم یو اباؤٹ یور پرائیویسی اینڈ کیپ یو ود ان سرٹن رول اینڈ ریگولیشن۔ کہ سپوز کریں، وہی میں نے ایگزامپل دیا آپ کو کہ آپ کہیں جاتے ہیں، کوئی میڈیکل اسٹور پہ جاتے ہیں، جنرل ایون آج کل چھوٹے چھوٹے جگہوں پہ انہوں نے کیمرے لگائے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور لکھا ہوتا ہے کہ کیمرہ آپ کو دیکھ رہا ہے، کیمرے کی نظر آپ کو دیکھ رہی ہے۔ تو اس بیسکلی کیا ہوتا ہے کہ آپ کو انٹیمیشن دینا، الارم دینا کہ آپ جو ہے ان کی، تاکہ آپ اس کے لیے الرٹ ہو سکیں کہ آپ کی ویڈیو بن رہی ہے یا آپ کی پکچر آ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے آج کل یہ جو آپ کے روڈ پہ کیمراز لگے ہوئے ہیں جس میں ای چلان سسٹم ہے کہ جیسے آپ اگر جو ہے وہ ٹریفک کا اشارہ توڑتے ہیں تو فوراً آپ کی جو ہے وہ ویڈیو بن جاتی ہے، پکچر بن جاتی ہے۔ پرائیویسی کنسرن اباؤٹ دا ماس کلیکشن آف ڈیٹا۔ اب وسیع پیمانے پہ جو ڈیٹا کلیکٹ ہوتا ہے، ماس کلیکشن آف ڈیٹا وسیع پیمانے پہ، اس میں بھی ہماری جو پرائیویسی ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے۔ تو پرائیویسی concerns about arise through the mass collection of data. Many organizations are keeping your data due to the computerized system in place. کہ چونکہ آج کل ہمارے جو کمپیوٹر ہیں وہ اکیلے نہیں ہیں، ہمارا سسٹم، ہمارا موبائل جو ہے وہ انٹرنیٹ کے تھرو آپس میں ڈسکنیکٹ ہے، کمپیوٹرائز سسٹم ہے، ہر چیز کمپیوٹرائز ہوتی ہے۔ تو کمپیوٹرائز سسٹم ہونے کی وجہ سے ہمارے ڈیٹا کی جو پرائیویسی ہے اور زیادہ اہمیت اختیار کر جاتی ہے۔ There can be more people's organization having information about you than you think۔ اب آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوتا کہ آپ کے بارے میں بہت سی آرگنائزیشن، بہت سے لوگوں کے پاس آپ کی سوچ سے بھی بڑھ کر ایسی آپ کی انفارمیشن جو بہت سی آرگنائزیشن کے پاس اویلیبل ہوتی ہے، بہت سے لوگوں کے پاس اویلیبل ہوتی ہے۔ مثلا کچھ ایگزامپل ہیں، 22 بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن، کہ آپ جب آپ ایڈمیشن جو ہے وہ داخلہ اپنا بجواتے ہیں تو آپ اپنی ساری انفارمیشن، اپنے فادر نیم، اس کا جو ہے وہ کیا، اس کا کیا پیشہ کیا ہے، آپ اپنی ایچ اینڈ ایوری تھنگ انفارمیشن جو ہے، پرسنل انفارمیشن جو ہے، آپ اگر آن لائن ایڈمیشن بجوا رہے ہیں تو آپ آن لائن ساری ویب سائٹ پہ انفارمیشن دیتے ہیں، فارم فل کر رہے ہیں تو مینولی فارم فل کر رہے ہیں تو پھر بھی آپ اپنی ساری کی ساری انفارمیشن جو ہے پرسنل اس کو دے رہے ہوتے ہیں۔ پاسپورٹ آفس اف یو ہیو اے پاسپورٹ، اسی طرح اگر آپ پاسپورٹ بنوانے جائیں، اگر آپ نے آؤٹ آف کنٹری جانا ہے تو آپ اپنی ساری، اب دیکھیں یہ وہ جگہیں ہیں جہاں پہ آپ اپنی پرسنل انفارمیشن دیتے ہیں اور وہ ایک آرگنائزیشن دوسری آرگنائزیشن میں ایٹومیٹکلی شفٹ ہو جاتی ہے۔ پاسپورٹ آفس اف یو ہیو اے پاسپورٹ، کہ اگر آپ نے جو ہے وہ پاسپورٹ بنایا تو اس کے بعد بھی انفارمیشن ہے۔
اگر آپ نے بینک سے سپوز لون لیا تو آپ کا لون جو ہے وہ تمام بینک والوں کو پتہ ہے کہ یہ فلاں بندے نے، اگر سپوز کریں کہ آپ ایک بینک سے لون لیا اور آپ دوسرے بینک کے پاس دوبارہ لون لینے جاتے ہیں تو جیسے آپ کا نام آپ کا جو آئی ڈی کارڈ وہ انٹر کرے گا تو اس کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ یہ آلریڈی ہی اس نے لون لیا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ وہ ڈیفالٹر ہے وہ بھی پتہ چل جائے گا، تو اس کی پوری ڈیٹیل اس کے سامنے آ جائے گی۔ ای میل سروس پرووائڈس ایف یو ہیو ای میل اکاؤنٹ، جب آپ ای میل بنا رہے ہوتے ہیں، ای میل اسٹینڈ فار الیکٹرانک میل، اس وقت بھی آپ اپنی پرسنل انفارمیشن کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں۔ آن لائن سوشل نیٹ ورکنگ ویب سائٹ، مختلف قسم کی آن لائن جو ہے سوشل نیٹ ورکنگ ہے، ٹھیک ہے جی، اس میں بھی آپ اپنی پرسنل انفارمیشن جو ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں۔ اے ہاسپٹل میں ہیو یور برتھ ڈے ریکارڈ، کہ آپ کا جو ہاسپٹل ہے اس کے پاس پوری انفارمیشن ہوتی ہے، آپ کی برتھ ڈے ریکارڈ پورا اس کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے۔ نادرا ہیز یور فیملی انفارمیشن، یور اسکول ہیز یور ریکارڈ۔ اب یہ بہت سی آرگنائزیشن ہے جس میں آپ کا ایڈمیشن بھجوا رہے ہیں، آپ پاسپورٹ بنوا رہے ہیں، ای میل اکاؤنٹ بنا رہے ہیں، آن لائن کوئی سوشل نیٹ ورک ویب سائٹ پہ اپنی انفارمیشن آپ ڈال رہے ہیں، ہاسپٹل میں آپ کی انفارمیشن ہو سکتی ہے، نادرا کے آفس میں انفارمیشن ہو سکتی ہے، اسکول والوں کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے۔ اب یہ چند آرگنائزیشن ہیں جن کے پاس آپ کی کسی نہ کسی صورت میں ذاتی انفارمیشن ہو سکتی ہیں۔ اب کچھ کمپنیز ایسی ہوتی ہیں، دیر آر دا کمپنی انٹرسٹڈ۔ اب یہ کیا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے کہ ہماری پرسنل انفارمیشن دوسرے بندے کے پاس کیسے پہنچ گئی، اور وہ بیسیکلی کیا ہوتی ہیں کہ ڈفرینٹ قسم کی آرگنائزیشن جو ہیں وہ آپ کی جو پرسنل انفارمیشن کو وہ شیئر کر دیتی ہیں آپ کی جو ہے وہ اجازت کے بغیر، جو کہ اخلاقی اور قانونی طور پر جرم ہے۔ دیر آر دا کمپنی انٹرسٹڈ ان لاٹ آف مور دین یور نیم، ایڈریس اینڈ ادر بیسک فیکٹ اباؤٹ یور لائف۔ اب بہت سی کمپنیز ایسی ہوتی ہیں جن کو آپ کے نام، ایڈریس اور دوسری بیسک حقائق کے علاوہ آپ کی زندگی کے بارے میں اور بھی بہت سی چیزوں کے بارے میں جو ہے وہ علم ہوتا ہے۔ دے وانٹ ٹو نو ویئر یو ہیو ٹریول، یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ نے لاسٹ ٹائم کہاں ٹریول کیا تھا، کہاں سفر کیا تھا۔ واٹ ٹائپ آف کلاتھ یو ویئر، آپ کس قسم کے کپڑے پہنتے ہیں۔ ہاؤ آفن یو ہیو بین سک، آپ اکثر کس وجہ سے بیمار رہتے ہیں۔ ایف یو بائی اے پروڈکٹ دین ڈو یو بائی سم تھنگ ایلس، مثلا آپ ایک پروڈکٹ پرچیز کرتے ہیں تو کیا اس کے ساتھ اگر آپ جو ہے وہ اپنا کپڑے لیتے ہیں تو کیا اس کے ساتھ جوتے بھی لینے ہیں آپ نے، یا آپ اور جو ہے اس کے علاوہ اگر پرسنل چیزیں لیتے ہیں تو وہ ان کو بہت سی چیزوں کا علم ہوتا ہے۔ آنسر آف دیز کویسچن ہیلپ دیم ان ڈیسیژن میکنگ، اب یہ ساری چیزیں ان کمپنیز کو ڈیسائیڈ کرنے میں ہیلپ دیتی ہیں، آپ کی پرسنل چیزوں کو وہ آبزرو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے وہ اس بندے کی ایج کے لیے زیادہ فیکٹ ہے، وہ آپ کو اس طرح کی مارکیٹنگ آپ کے سیل پہ، موبائل پہ اس طرح کے میسیج آپ کو آنے شروع ہو جائیں گے۔ ایگزامپل، ایف یو بائی اے پیکٹ آف پوٹیٹو کرپس دین یو یوزلی بائی ڈرنک ایز ویل، یعنی ایک کمپنی کو پتہ چل گیا کہ آپ جب بھی چپس کا ایک پیکٹ لیں گے تو اس کے ساتھ آپ ڈرنک ضرور لیتے ہیں، کولڈ ڈرنک ضرور لیں گے۔ تو دس انفارمیشن از یوزفل فار شاپنگ مال ٹو انکریز اٹس سیل اف اٹ از انٹروڈیوس نیو آفر آن بوتھ پوٹیٹو کرپس اینڈ ڈرنک۔ تو یہ جو اس طرح کی انفارمیشن ہے یہ ایک کمپنی کے لیے بہت فائدے میں ہے کہ یہ جو فلاں پرسن ہے جب بھی چپس لے گا تو اس کے ساتھ ایک کولڈ ڈرنک ضرور لے گا، تو اس کے ساتھ سیل لگا دے گا۔ تو دس انفارمیشن از یوزفل فار شاپنگ مال ٹو انکریز اٹس سیل اینڈ اف اٹ از انٹروڈیوس اے نیو آفر آن بوتھ پوٹیٹو کرپس اینڈ ڈرنک۔ So, a piece of information can flow from one place to another without information. It is due to the mass collection of data. تو یہ سارا ڈیٹا کا تو کہ مختلف آرگنائزیشن ڈیٹا کلیکٹ کر رہی ہوتی ہیں، آپ کے اسکول میں آپ کا جو ہے وہ ہاسپٹل ہے، نادرا کا آفس ہے، ٹھیک ہے، آپ اپنا جب ایڈمیشن بھجواتے ہیں تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ اب بعد دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اگر سپوز ایک آدمی جو ہے 40+ ہے، 50+ ہے، تو اس کی سپوز ڈفرینٹ اگر ڈیزیز کے حوالے سے یا کوئی ملٹی وٹامن میڈیسن ہے تو ایٹومیٹکلی اس کی ایڈورٹائزمنٹ اس کے موبائل پہ آنا شروع ہو جاتی ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس طرح کی میڈیسن اس ایج میں اس بندے کو ریکوائر ہو سکتی ہیں۔ اگر کوئی گیمنگ سافٹ ویئر ہے یا اور اٹریکٹیو، یا یہ کہہ لیں کہ ایک ینگ
बच्चा है तो उनको पता होगा कि ये यंग बंदा है, इसको ब्रांड की चीज़ों का बहुत अच्छा लगेगा, वो उस तरह के मैसेज उसको पास आने शुरू हो जाते हैं। तो ये बहुत सी इन्फॉर्मेशन उनके पास अवेलेबल होती हैं कि ये बंदा जो है बहुत जो है वो अच्छे कपड़ों का, अच्छे ब्रांडेड कपड़े लेता है, तो वो अंडर सोची बात उसको उस तरह के जो है वो एडवर्टाइजमेंट के मैसेज आने शुरू हो जाते हैं। या कहीं आपने देखा होगा अक्सर जो है कहीं सेल लगती है तो वो सेल के मैसेज जो हैं आपके मोबाइल सेल पे ऑटोमेटिकली आना शुरू हो जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें उनके पास पर्सनल फैमिलीज़ की इन्फॉर्मेशन होती हैं कि ये फ़लाँ फैमिली जो है ये अच्छी जो है, इनकी इनकम बहुत अच्छी है, ये चीज़ परचेज़ कर सकती हैं, इनकी ये सलाहियत है। तो अल्टीमेटली वो अगर कोई चीज़ अगर कोई वहाँ पे सेल होती है तो उनके पास भी वो इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिकली अवेलेबल होती है, वो उनको कन्वे करते रहते हैं। ठीक है, तो ये बहुत सी इन्फॉर्मेशन जो है मुख्तलिफ कंपनीज़ के दरमियान जो मूव होते रहती हैं, उसकी मेन वजह यह है कि हमने अपनी ज़ाती इन्फॉर्मेशन जो है वो बहुत सी जगह पे प्रोवाइड की होती है। अब प्राइवेसी ऑफ डाटा इन अ कंप्यूटराइज सिस्टम। अब कंप्यूटराइज सिस्टम में हमारा डाटा जो है, अब देखें कंप्यूटराइज सिस्टम में क्या होगा कि आपका जो डाटा है, अब पहले ये होता था कि हमारा एक कंप्यूटर है, वो अकेला एक हमारा कंप्यूटर ही है, और अब क्या होगा कि हमारा कंप्यूटर अकेला नहीं है, वो इंटरनेट के साथ जब अटैच है तो वो पूरी दुनिया के साथ अटैच है, वो एक सिंगल कंप्यूटर नहीं रहा, हर चीज़ कंप्यूटराइज हो गई है। हमारे जो है वो जो पहले मैनुअल सिस्टम होते थे वो सारे के सारे कंप्यूटराइज। अब जब कंप्यूटराइज सिस्टम हो चुके हैं तो उसमें डाटा की प्राइवेसी एक बहुत बड़ा इशू बन चुका है कि डाटा को सिक्योर कैसे किया जा सके। तो कंप्यूटराइज सिस्टम इज़ अ सिस्टम that include software, hardware, application software, operating system software, and supporting document, automated लेबॉर्ट्री सिस्टम, मॉनिटरिंग डेटाबेस सिस्टम। ये कंप्यूटराइज सिस्टम की डेफिनेशन है कि हम कंप्यूटराइज सिस्टम किसको कहते हैं कि जिसमें हर चीज़ कंप्यूटराइज हो। जैसे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है कि पहले मैनुअल थी, हमारा यूनिक का सिस्टम ले लें, ये कंप्यूटराइज सिस्टम है जिसमें ऑटोमेटिकली अटेंडेंस लगती है, ऑटोमेटिकली जो आपका रिजल्ट कार्ड बनता है, ये सारा जो कंप्यूटराइज सिस्टम अपने कंप्यूटर पर बैठ के अपना रिजल्ट देख सकते हैं, आप ऑनलाइन लेक्चर सुन रहे हो, तो ये सारा क्या है, एक कंप्यूटराइज सिस्टम है। आवर कंप्यूटर्स आर नो लॉन्गर स्टैंड अलोन। अब हमारी कंप्यूटर जो है वो अकेले नहीं है डिवाइस, ड्यू टू द इन्वेंशन ऑफ इंटरनेट, यानी इंटरनेट की वजह से हम ये नहीं कह सकते कि हमारे कंप्यूटर अब अकेला हमारा कंप्यूटर ये इसको मॉनिटर नहीं किया जा सकता, नहीं, मॉनिटर होता है, देखा जाता है। बहुत सी चीज़ें हमारी जो है वो, जैसे हमने सबूटेज पे बात की थी कि बहुत सी इन्फॉर्मेशन हमारी शेयर हो जाती हैं, वो चोरी कर लेते हैं। इन फैक्ट नाउ दे आर कंसर्न टू मिलियन ऑफ अदर कंप्यूटर इन द वर्ल्ड, कि हमारा कंप्यूटर अकेला नहीं है, बेसिकली मिलियन के हिसाब से कंप्यूटर जो इंटरनेट की वजह से आपस में क्या है, कनेक्टेड है। वी नीड टू कन्वर्ट आवर मैनुअली सिस्टम टू कंप्यूटराइज सिस्टम। हमें इस चीज़ की ज़रूरत भी होती है कि हमारा जो मैनुअल सिस्टम है उसको कंप्यूटराइज सिस्टम में चेंज कर दिया जाए। द सिक्योरिटी इज़ द मेन कंसर्न ड्यूरिंग द प्रोसेसिंग, स्टोरेज एंड ट्रांसमिशन ऑफ डाटा इन अ कंप्यूटराइज सिस्टम। अब कंप्यूटराइज सिस्टम की वजह से सिक्योरिटी जो है वो मेन इशू है कि जब भी हम डाटा को ट्रांसफ़र करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, डाटा की प्रोसेसिंग करते हैं या स्टोरेज करते हैं, तो इसमें हमें इसी चीज़ का डर रहता है कि हमारी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो हैकर जो है वो चोरी ना कर ले। ठीक है, रिमोट कंप्यूटर पे दूर दराज बैठ के हमारी पर्सनल बैंक की अकाउंट की इन्फॉर्मेशन हो सकती है, हमारी ज़ाती हमारे क्रेडिट कार्ड का नंबर हो सकता है, हमारे डेबिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन हो सकती है कि वो कहीं वो चोरी ना कर ले। प्राइमरली वी वांट टू सिक्योर आवर डाटा अकॉर्डिंग टू द फॉलोइंग 3 एस्पेक्ट। अब 3 वजह है जिसकी वजह से हम चाहते हैं कि हमारा जो डाटा है वो सिक्योर रहे। सबसे पहले कॉन्फिडेंशियलिटी। इट मीन्स दैट वी वांट टू कीप आवर डाटा एज अ कॉन्फिडेंशियल, वी डू नॉट वांट टू शेयर इट विद अनइंटेंडेड पर्सन। यानी हम चाहते हैं कि हमारा डाटा वो कॉन्फिडेंशियल रहे, हमारा डाटा किसी दूसरे के साथ शेयर ना किया जाए। ख़ास तौर पे जब कंप्यूटराइज सिस्टम हो जाता है, हर सिस्टम कंप्यूटराइज है, बैंक से कंप्यूटराइज है, मेडिकल स्टोर कंप्यूटराइज है, हॉस्पिटल कंप्यूटराइज है। ठीक है, तो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज और कंप्यूटराइज हैं, एजुकेशनल इदारे कंप्यूटराइज हैं, तो डाटा जो सेंट्रलाइज हो चुका है, हर बंदे की रेंज में है, अप्रोच में है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारे डाटा को जो है वो सिक्योर रखने के लिए वो उसमें कॉन्फिडेंशियल चीज़ें जो है वो आगे शेयर ना हो। फिर इंटेग्रिटी, सदाकत। इट मीन्स दैट वी वांट टू कीप डाटा करेक्ट। फॉर एग्जांपल, वी डू नॉट वांट टू दैट द वेबसाइट ऑफ आवर बैंक अलाउ लेस अकाउंट बैलेंस देन इट एक्चुअली इज़। यानी हम ये चाहते हैं कि अगर हमारा जो बैंक है वो हमें करेक्ट इंफॉर्मेशन दे, उसमें गलती ना हो। इट मीन्स दैट
we want to keep the data correct. For example, we do not want to that the website of our bank show less account balance than it actually is, कि हमारा बैंक जो है हमारी जितनी अकाउंट में अमाउंट पड़ी हुई है वो करेक्ट तरीके से बताए, उसमें कोई हेर फेर ना हो, उसमें कमी ना हो, तो ये भी उसकी सेफ्टी में आता है. अवेलेबिलिटी, इट मीन्स दैट वी वांट टू हैव द एक्सेस टू द डाटा व्हेन वी वांट, कि जब भी हम चाहें इस कंप्यूटराइज सिस्टम में हम अपने डाटा को बड़ी आसानी से अप्रोच कर सकें. इफ़ द डाटा इज़ नॉट अवेलेबल व्हेन नीडेड दैट इज सम केसेस बिकम यूजलेस, कि जब हमें डाटा की ज़रूरत है और हमें डाटा ना मिले तो हमारे लिए जो है वो यूज़लेस है. All these aspects are important during the processing, storage and transmission of data in computerized system. ये तीनों चीज़ें जो है हमारी कंप्यूटराइज सिस्टम में डाटा की प्रोटेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी हैं. तो आइए इस आज के लेक्चर को एक दफ़ा स्टूडेंट रिवाइज़ कर लेते हैं हम. ये जनरल किस्म की चीज़ें आपने जस्ट स्टूडेंट इसको एक दफ़ा रीड करना है, या आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये आप जस्ट इसको एक दफ़ा रीड करें. जनरल किस्म की आप चीज़ें हैं, इसमें कोई लंबी चौड़ी कंसेप्ट वाली चीज़ें नहीं है. आज स्टूडेंट हमने बात की सेफ गार्ड प्राइवेसी ऑफ अदर, के बिफोर सबमिटिंग योर नेम, ईमेल, एड्रेस और अदर पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑन वेबसाइट, look for the site privacy policy. This policy should state how the information will be used and whether or not information will be distributed to other organization. जब भी आप ऑनलाइन किसी वेबसाइट पे कोई अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन देते हैं तो उस वेबसाइट की जो पॉलिसीज़ हैं, प्राइवेसी पॉलिसी हैं, उसको स्टूडेंट ज़रूर देख लिया करें. उसका बेसिक पर्पज़ ये होता है कि आपको वो वेबसाइट इंटीमेशन दे रही है, अलार्म दे रही है कि आपकी इन्फॉर्मेशन, ये जो इन्फॉर्मेशन है किसी और ऑर्गेनाइजेशन से शेयर की जाएंगी या नहीं की जाएंगी. और वो इन्फॉर्मेशन जो आपकी बहुत ही कॉन्फिडेंशियल है वो आप उस पर टिक का निशान ना लगाएं. जैसे यहाँ पे मैंने आपको दिखाया भी था, ये टिक लगाते जाएं. जो आप इन्फॉर्मेशन उसको देंगे वो ऐड हो जाएंगे, वरना दूसरी नहीं ऐड होंगी. अब इसी तरह नादरा नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी, यहाँ आप अपनी फैमिली की पर्सनल इन्फॉर्मेशन देते हैं और ये नादरा की बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को आगे शेयर ना करें, ये एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है. स्पीड कैमरा, आप अक्सर आपने देखा होगा कि रोड पे लगा होता है, जो आपको पहले अलार्मिंग देता है, आपको इंटीमेशन देता है कि आप अपनी स्पीड जो है स्लो रखें, क्योंकि आपका जो है वो स्पीड जो है वो कैमरा जो है उसको वॉच कर रहा है. तो ये भी बेसिकली आपकी जो पर्सनल जो प्राइवेसी है उसकी हिफाजत करते हैं. इसी तरह आप अक्सर कहीं जाते हैं तो वहाँ लगा होता है कि कैमरे की आंख आपको देख रही है, बेसिकली वो भी आपको अलार्मिंग, आपको इंटीमेशन देता है कि आप भी लड़ रहे हैं मेंटली तौर पर, और ताकि आपको इस चीज़ का पता हो कि ये कैमरा जो मुझे देख रहा है, ताकि आपके पर्सनल जो सेफ गार्डिंग पॉलिसी है उसको obey किया जा सके. फिर हमने बात की थी कि मास कलेक्शन ऑफ डाटा, बहुत सी जगह पे हम अपना डाटा देते हैं और हमें पता ही नहीं होता कि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो एक ऑर्गेनाइजेशन दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में कैसे शेयर हो, और हमें कोई खुद अंदाज़ा नहीं होता कि ये हमारी जो पर्सनल इंटरेस्ट हैं ये इन लोगों को कैसे पता चल गए हैं. अगर मैंने कोई चीज़ परचेज़ करनी है या मेरे माइंड में अगर कोई चीज़ है तो ये फ़लाँ ऑर्गेनाइजेशन को किस तरह पता चला कि ये चीज़ मुझे रिक्वायर है या मैं इस चीज़ में इंटरेस्टेड हूँ और मुझे वो रब्ता कर रहे हैं. तो बेसिकली बहुत सी इन्फॉर्मेशन आपकी शेयर हो रही होती हैं. आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट कहाँ दे रहे हैं कि जब आप बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट में आप एडमिशन भिजवाते हैं, पासपोर्ट ऑफिस में जाते हैं, ईमेल सर्विस आप यूज़ करते हैं, ऑनलाइन नेटवर्किंग वेबसाइट यूज़ करते हैं, हॉस्पिटल में आप मेडिकल रिकॉर्ड होता है, और बहुत सी कंपनियां ऐसी हैं जिनको आपके नाम, एड्रेस और दूसरी चीज़ों के अलावा आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन के बारे में बड़ा इंटरेस्ट होता है कि आपने सफ़र कहाँ किया, आप कपड़े कैसे पहनते हैं, आप अक्सर किस बीमारी की वजह से बीमार रहते हैं, अगर आप कोई चीज़ शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करते हैं तो किस चीज़ के साथ कोई और चीज़ भी ख़रीद सकते हैं. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है उस कंपनी के लिए कोई फ़ैसला करने में जो है बड़ी वैल्यूएबल होती हैं. ठीक है, जैसे मैंने आपको ये कहा कि अगर आप एक चिप्स का पैकेट ख़रीदते हैं तो अक्सर ये होता है कि साथ कोल्ड ड्रिंक भी ले लें, तो इससे कंपनी को पता होगा कि यार चिप्स के साथ जो इसकी जो है वो सेल लगा दें कि ये साथ अगर एक चिप्स का पैकेट लेंगे तो साथ ये जो छोटी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल ये आपको फ्री मिलेगी. ठीक है, तो इस तरह की ये इन्फॉर्मेशन उनके पास आ जाती है. फिर हमने बात की थी कि हमारे सिस्टम आजकल जो है वो अकेले नहीं, कंप्यूटराइज सिस्टम है. मोस्टली अदारे जो है मैनुअल सिस्टम से कंप्यूटराइज में आ चुके हैं, और जिसकी वजह से हमारा जो कंप्यूटर अब अकेली मशीन नहीं है जो अवेलेबल है. एक्चुअली वो मिलियन के हिसाब से कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड है, और इस कंप्यूटराइज सिस्टम की वजह से जो डाटा की प्राइवेसी है ये बहुत ज़्यादा आजकल बर्निंग इशू है. और हम इस कंप्यूटराइज सिस्टम की वजह से हमारी ये ख्वाहिश ये होती है
कि हमारा जो डाटा है वो कॉन्फिडेंशियल रहे, ठीक है, वो किसी अनइंटेंडेड पर्सन के पास ना जाए। फिर जो इंटेग्रिटी यानी हमारी जो इंटेग्रिटी, सदाकत, सच्चाई, कि हमें करेक्ट इन्फॉर्मेशन दी जाए कि जो मेरा बैंक है कंप्यूटराइज है, मैं उसका अपने पर्सनल अकाउंट को अपने घर में बैठ के देख सकता हूँ, अपने बैंक अकाउंट को चेक कर सकता हूँ, तो मेरा बैंक जो है मेरी एक्चुअल अमाउंट से कम अमाउंट ना बताए, मुझे एक्चुअल हकीकत जो है वो जो शो करे स्क्रीन के ऊपर। इसी तरह इस कंप्यूटराइज सिस्टम में हम ये भी उम्मीद करते हैं कि हम जब भी डाटा को एक्सेस करना चाहें, अवेलेबिलिटी हमें वो डाटा की हो। तो ये स्टूडेंट सारी जनरल किस्म की चीज़ें थी, इसको आपने स्टूडेंट ख़ुद से ज़रूर रीड करना है और यकीनन आप रीड भी कर रहे होंगे, ठीक है। ये आपके छोटे छोटे सिस्टम कंप्यूटर, ये आम सी चीज़ें हैं जिसको आपने जो है एक दफ़ा ज़रूर रीड करना है। सेफ गार्डिंग प्राइवेसी ऑफ द अदर, ये नोट्स आपके पास अवेलेबल हैं और इसको आपने अच्छी तरह रीड करना है। तो ये स्टूडेंट आज का आपका लेक्चर था। नेक्स्ट लेक्चर के साथ फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।